हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। थोड़ी सी जिंदगी, कौन थोड़ी सी जिंदगी को पाकर अच्छा अमल करता है? थोड़ी सी जिंदगी, ये थोड़ी सी जिंदगी क्या है? आप कहेंगे 70 साल, कुरान कहता है थोड़ी सी जिंदगी। आप कहेंगे 100 साल, कुरान कहता है थोड़ी सी जिंदगी। ये थोड़ी सी जिंदगी क्या है? गर्चे फिक़ही तौर पर शरई उसूलों के एतबार से पैदाइश के वक्त जो अजान होती है और मरते वक्त जो नमाज जनाजा होती है, दोनों का फिक़ही एतबार से कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन सूफिया ने जिंदगी का फलसफा कितना अजीम समझाया है। मेरी माएं और बहनें भी यहाँ मौजूद है और मेरे अजीज भाई भी यहाँ मौजूद है। दिल के कानों से सुनना, 70 साल जीने वाला इंसान, 80 साल जीने वाला इंसान, 100 साल जीने वाला इंसान, कुरान कहता है थोड़ी सी जिंदगी इसलिए दी है कि तुम्हें आजमाए, तुम्हारा इम्तिहान दे कि कौन थोड़ी सी जिंदगी को पाकर अच्छा अमल करता है। ये थोड़ी सी जिंदगी क्या है? सूफिया कहते हैं जब इंसान पैदा होता है तो उसके कान में अजान पड़ी जाती है। जब इंसान पैदा होता है तो उसके कान में अजान पड़ी जाती है और जब उसका इंतकाल होता है तो उसकी नमाज जनाजा होती है। गोया के अजान और अकामत के बाद सीधे कान में अजान, दूसरे कान में इकामत कही जाती है और जब मरता है तो फिर अजान नहीं होती, अकामत नहीं होती, सीधा नमाज होती है। तो गोया के एक दुनिया में आने वाला इंसान, अभी उसने माँ का चेहरा नहीं देखा, अभी उसने बाप का चेहरा नहीं देखा, अभी उसने बहनों का प्यार नहीं देखा, अभी उसने भाइयों की उल्फतें नहीं देखी, अभी उसने दुनिया की रंगरेलियां नहीं देखी। अभी माँ की गोद में आने से पहले अभी तो दाई के हाथों ही में था। किसी ने कहा कानों में अजान पढ़ दो, दाएं कान में अजान दे दी गई, बाएं कान में अकामत पढ़ दी गई और इंसान को कहा गया ऐ दुनिया में आने वाले इंसान, अभी तूने आंख नहीं खोली है लेकिन तुझे आज इसे जिम्मेदारी दी जा रही है। तेरी अजान भी हो चुकी है और तेरी इकामत भी हो चुकी है, अब तेरी नमाज होने वाली है, नमाज जनाजा। जितना टाइम अजान के बाद अकामत और अकामत के बाद जमात में, यानी अकामत और जमात के दरमियान जितना वक्त होता है, कुल इंसान की जिंदगी इतनी है। अब इतनी सी जिंदगी मुझे बताओ, जब अकामत हो जाती है तो नमाज खड़े होने में कितना टाइम लगता है? बस इतनी इंसान की जिंदगी है। अब इतनी सी जिंदगी में चाहे शराबी बन के आखिरत खराब कर दो, इतनी सी जिंदगी में चाहे ज़िना करके आखिरत खराब कर दो, इतनी सी जिंदगी में चाहे चोरी करके आखिरत खराब कर दो, इतनी सी जिंदगी में चाहे जराइम करके आखिरत खराब कर दो और इतनी सी जिंदगी में चाहे इबादत करके अल्लाह को राजी करके अपनी हमेशा वाली आखिरत को बना लो। ये तुम्हारे ऊपर है, अल्लाह ने इम्तिहान लिया है। इसीलिए तो अल्लाह वाले दुनिया में नहीं फंसे, अल्लाह वाले दुनिया की मोहब्बत में नहीं फंसे, बल्कि अल्लाह वाले अल्लाह की मोहब्बत में लगे रहे। अल्लाह अकबर। इंसान कहता है ये मेरा है, ये मेरा है, ये मेरा है, मेरा लिबास, मेरे कपड़े, मेरा माल, मेरी जमीन, मेरी जायदाद, मेरे बच्चे, मेरी बीवी। अच्छी तरह याद रखना, अपना कुछ नहीं है, ये दुनिया एक ख्वाब है, ख्वाब। मौलाए कायनात शेर खुदा अली मुर्तजा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम फरमाते हैं दुनिया ख्वाब है, ख्वाब। और इस ख्वाब से अपनी आंखें उस वक्त तो बेदार होगी जब मौत की वजह से आंखें बंद होगी। हम दुनिया में आंख खोलकर ख्वाब देख रहे हैं, जब मौत से आंखें बंद होगी ख्वाब से बेदार हो जाओगे। न बीवी होगी, न बच्चे होंगे, न दुकान होगी, न मकान होगा, न माल होगा। मेरे अजीज, नाम भी अपना नहीं होगा। अमीनुल कादरी मर जाए तो ये लोग ये नहीं कहेंगे अमीनुल कादरी को उठाओ, अमीनुल कादरी को नहलाओ, अमीनुल कादरी को जनाजे में रखो। क्या है ना जिंदगी, नाम के लिए कितना कुछ किया इंसान ने, लेकिन मौत के आई नाम भी छीन लिया गया। बीवी तो अजनबी हो ही गई, बच्चे तो जुदा हो ही गए, माल तो वारिसों का हो ही गया, जमीनें तो दूसरों की हो ही गई, नाम भी अपना न रहा। जिसको अलकाबात के साथ 2-2 सतर में लोग पुकारते थे, अब लोग ये ना कहेंगे सैयद साहब को उठाओ, खतीब साहब को उठाओ, अलामा को उठाओ, वाइस को उठाओ, इसको उठाओ, कहेंगे मैयत को उठाओ, मैयत को नहलाओ,
میت کو کندھا دو، میت کو قبر میں اتارو. کتنا دھوکے میں ہے انسان. جس موت کے بعد نام بھی چھین لیا جائے گا، اس نام کے لیے سب کچھ کیا، اس نام کے لیے سب کچھ کیا. اللہ کے لیے انسان نے کیا کیا؟ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے. نرم نرم گدوں پر اللہ کی نافرمانی کرنے والوں مرو گے تو مٹی میں مل جاؤ گے. اور انجام کیا ہوگا؟ انجام کیا ہوگا؟ چند لمحے کے لیے دنیا میں آنے والوں، دنیا سے مال نہیں لے جاؤ گے، دنیا سے اولاد نہیں لے جاؤ گے، کوئی نہیں آئے گا دنیا سے ساتھ. قرآن کہتا ہے لا تنس نصیبک من الدنیا، دنیا سے اپنے نصیب کا مت بھولو. انگوٹھی پہنے ہوں گے، انگوٹھی بھی اتار لی جائے گی. کپڑے پہنے ہوں گے، کپڑے بھی اتار لیے جائیں گے. سب کچھ لے لیا جائے گا. انسان ایک کپڑے میں، وہ بھی بغیر سلے ہوئے کپڑے میں لپیٹ کر کے جنازے میں رکھ دیا جائے گا. ہائے ہائے، کئی ایکڑ زمین کا مالک تھا، کئی ایکڑ زمین کا مالک تھا، پھر بھی 2 گز زمین کے سوا کچھ ہاتھ نہ آیا. بھیک مانگنے والے کو بھی 2 گز زمین، فقیر کو بھی 2 گز زمین، بادشاہ کو بھی 2 گز زمین، امیر کو بھی 2 گز زمین، زمیندار کو بھی 2 گز زمین، اور اللہ اکبر جو ہے وہ مزدور کو بھی 2 گز زمین. سوچو تو صحیح، دنیا سے انسان کیا لے جائے گا؟ کیسی حسرت ہوگی. جھوٹ بول کر مال کمایا، نہ سچ دیکھا نہ جھوٹ دیکھا، نہ اللہ کی رضا دیکھی نہ ناراضگی دیکھی، کچھ نہیں. ہاں ہاں، جس مال کے کمانے میں کبھی نماز کو فرصت نہ ملی، جس مال کے کمانے میں اللہ کی عبادت کو کبھی فرصت نہ ملی، اللہ اللہ، آج وہی مال اجنبی ہو گیا، وہی مال پرایا ہو گیا. جانتے ہیں آپ، اللہ اکبر، انسان کچھ نہیں لے جائے گا. اپنے ہاتھوں سے جو اعمال کیا ہے، یا تو اچھا عمل ساتھ جائے گا یا تو برا عمل ساتھ جائے گا. ہاں ہاں، انسان پچھتائے گا. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آئیے خوبصورت سی روایت امام قرطبی کے حوالے سے یاد آتی ہے. امام قرطبی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، بہت دھیان سے سننا. اللہ اکبر، 2 بھائی ہیں، دونوں بھائی اپنی جائیداد کے حوالے سے زمین کے معاملے کو لے کے لڑ رہے تھے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، 2 بھائی ہیں، زمین اور جائیداد کے مسئلے کو لے کر دونوں آپس میں لڑ رہے تھے. دونوں میں اختلاف تھا. یہ کہتا تھا میری زمین اتنی ہے، یہ کہتا تھا میری زمین اتنی ہے، یہ کہتا تھا میری زمین اتنی ہے، یہ کہتا تھا میری زمین اتنی ہے. اللہ اکبر، زمین پر وہ لڑ رہے تھے. زمین پر وہاں پر ایک اینٹ پڑی ہوئی تھی، کچی اینٹ. امام قرطبی لکھتے ہیں کہ وہ کچی اینٹ پڑی ہوئی تھی. دونوں لڑتے ہوئے بھائیوں سے ایک وہ اینٹ نے مخاطب ہو کر کہا، اینٹ نے کہا ذرا میری بھی سن لو، میری فریاد بھی سن لو. زمین پر لڑنے والوں میری فریاد بھی سن لو، زمین پر لڑنے والوں میری فریاد بھی سن لو. حیرت ہے، جب اینٹ بول پڑے تو انسان کو حیرت ہی ہوگی، انسان کو تعجب بھی ہوگا. دونوں بھائی اپنا لڑائی چھوڑ کر، اپنا جھگڑا چھوڑ کر اس کی طرف متوجہ ہوئے تو اینٹ سے آواز آئی، تم یہ زمین اتنی میری اس پہ لڑ رہے ہو، مجھے جانتے ہو میں کون ہوں؟ مجھے جانتے ہو میں کون ہوں؟ امام قرطبی کہتے ہیں وہ دونوں خاموش رہے کہ اس اینٹ کو کون جانے کیا ہے. اس اینٹ سے آواز آئی، میں اس علاقے کا کبھی بادشاہ تھا، اس علاقے کا میں کبھی بادشاہ تھا. امام قرطبی کتاب اٹھا کر آپ دیکھیں جو انہوں نے احوال آخرت پہ لکھا ہے، بڑی نفیس اور بڑی عظیم کتاب ہے. اردو عربی زبان میں تھی، پھر اس کو اردو میں ترجمہ کر دیا گیا. شور آفاق کتاب ہے، رونگ پہ کھڑے کرنے والی کتاب، زندگیوں کو بدل دینے والی کتاب. امام قرطبی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جب اینٹ سے آواز آئی، میں بادشاہ تھا، اس زمین پہ لڑ رہے ہو میری میں بادشاہ تھا، مجھے پہچانو. تم نے تاریخ میں پڑھا ہوگا ایک بادشاہ گزرا ہے ہزاروں سال پہلے، میں وہی بادشاہ ہوں، میں وہی بادشاہ ہوں. لیکن جب اللہ نے مجھے دولت دی، اللہ نے مجھے جب مال دیا، اللہ نے مجھے حکومت دی، اللہ نے مجھے سلطنت دی، اللہ نے مجھے تخت و تاج دیا، تو میں اللہ کو بھول گیا، میں خدا کو بھول گیا تھا. دولت کے نشے میں، اقتدار کے نشے میں، طاقت کے نشے میں، قوت کے نشے میں، مگر پھر مجھے موت آئی. اس لیے کہ قدرت کس کو کتنا بھی اختیار دے دے، کتنا بھی اقتدار دے دے، کتنا بھی تخت و تاج دے دے،
बख्शिश पुरानी होगी, हर उरूज को जवाल होगा, हर ताकत मिट्टी में मिलेगी, मगर हाँ इतना जरूर है, जिन बादशाहों ने गुरूर किया कब्रों के निशान भी मिट गए, और जिन बादशाहों ने खुदा के